बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, सबसे पहले टॉप स्टोरीज़ की तरफ बढ़ेंगे। आज हमने प्रोग्राम में 3 टॉप स्टोरीज़ डिस्कस करनी है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आज 15 अगस्त है, भारत अपना यौम आज़ादी मना रहा है, लेकिन कश्मीरियों को गुलाम बनाकर कैसी आज़ादी, किधर की आज़ादी, ये सिर्फ और सिर्फ दहशतगर्दी है। दूसरी टॉप स्टोरी की तरफ बढ़ेंगे और बात करेंगे कि पाकिस्तान के इंतखाबात कब होने हैं और कैसे होने हैं। इसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठने लगे हैं, लेकिन सियासी जमातें अपनी अपनी तैयारी करना शुरू हो गई हैं। इसके बारे में भी बात करेंगे। लास्ट सेगमेंट में हम बात करेंगे केयर टेकर सेटअप के बारे में, जिसकी हवाले से खबरें तो ये आ रही हैं कि कलील छोटी जो कैबिनेट होगी वो होगी, लेकिन उसके साथ साथ लोग जो हैं वो अपना किरदार, अपनी बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी जो केयर टेकर सेटअप की होती है वो जिम्मेदारी निभा सकेंगे या नहीं निभा सकेंगे। सबसे पहले अपने मेहमानों का तारुफ करवा दूं। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, पहले सेगमेंट के लिए हमारे साथ अली रज़ा सैयद साहब मौजूद होंगे, चेयरमैन है कश्मीर काउंसिल यूरोपीय यूनियन के। उनसे पहले सेगमेंट में बात करेंगे। दूसरे और तीसरे सेगमेंट में हमारे साथ मौजूद होंगी ताहिरा औरंगजेब साहिबा, PMLN की रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। शोएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर लॉयर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करते हैं। बहुत शुक्रिया आपने भी ज्वाइन किया। रज़ा रूमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीजन्ड एंड सीनियर जर्नलिस्ट, आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले अपनी पहली टॉप स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। आज 15 अगस्त है। कहने को तो भारत का यौम आज़ादी है, लेकिन ये यौम स्याह है कश्मीरियों के लिए। कश्मीर के अंदर 5 अगस्त 2019 के बाद से जो बर्बरियत ढाई जा रही है, और उसके पहले भी जिस तरीके से मैस ग्रेव्स, रेप्स और जिस तरह से मर्डर्स होते रहे कश्मीर के अंदर, ये इन इटसेल्फ एक अलमिया है। हमारे साथ इस टाइम पर अली रज़ा सैयद साहब मौजूद हैं, जो कि चेयरमैन हैं कश्मीर काउंसिल यूरोपीय यूनियन के। अभी पिछले दिनों अली रज़ा सैयद साहब, यूरोपीय हेडक्वार्टर्स जो ब्रसल्स के अंदर है भारतीय सफारत खाने का, उसके बाहर भरपूर एहतजाज हुआ है, और कश्मीरी इस टाइम पर उनकी ज़बाबंदी, नज़रबंदी, उनके साथ जो जुल्म ढाया जा रहा है, जितनी पॉपुलेशन नहीं है उतनी भारतीय फ़ौज लाकर खड़ी कर दी है। आज यौम स्याह है, लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर आपको इस बात का इदराक नज़र आता है कि कश्मीर में किस तरह के सितम ढाए जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया आपका। मैं आपको बताता चलूं कि आज जो इंडियन एम्बेसी के सामने जो हमने प्रोटेस्ट किया था कश्मीर काउंसिल EU ने, वो सिर्फ इसी मकसद के लिए था कि बेल्जियम के जो लोग हैं, यूरोपियन लोग जो हैं, या इंडियंस जो वहाँ पे इंडियन एम्बेसी में आए हुए थे, उन तक भी हमारा मैसेज जाए कि जो उनकी फाशिस्ट हुकूमत, मोदी सरकार जो कुछ मकबूजा कश्मीर के अंदर कर रही है, या जो कुछ वो इंडिया के अंदर मिनॉरिटीज़ के साथ कर रहे हैं, वो उन लोगों तक भी मैसेज जाए, क्योंकि भारतीय मीडिया भी उस तरीके से पेश नहीं करता। तो हम अपने इस जो ब्लैक डे को मनाते हैं, इसका मकसद सिर्फ यही है। हमें खुशी होगी कोई कौम भी जो है वो अपने आज़ादी का जश्न मनाए, लेकिन दूसरों के हकूक गस्ब करके, दूसरों के हकूक सलब करके और वहाँ पे जुल्म सितम करके वो अपनी आज़ादी का जश्न नहीं मना सकते। हम हमेशा कोशिश रही है हमारी कि भारतीय सरकार को ये बताया जाए कि ताकत के बलबूते पे उन्होंने हमेशा कोशिश की है कि वो कश्मीर का मसला हल कर लेंगे, वो कश्मीरियों के जज्बा हुर्रियत को ख़त्म कर लेंगे, लेकिन वो इसमें बिल्कुल नाकाम हुए हैं और वो कभी इसमें कामयाब नहीं हो सकते। और एक ही रास्ता है इसका, अगर अमन चाहते हैं, अगर उस खित्ते में, साउथ एशिया में अमन चाहते हैं, वहाँ के अवाम की भलाई चाहते हैं, तो उसका एक ही हल है कि यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन मौजूद हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जवाहरलाल नेहरू की तकरीरें मौजूद हैं, जो उन्होंने नेशनल फोरम पे जो इन्होंने कश्मीरियों के साथ वादा किया था वो पूरा कर दें, उस खित्ते में अमन आ जाएगा। अली रज़ा सैयद साहब, वादा प्लेबिसट का था, वादा हक़ खुद इरादियत का था। वहाँ अब एक और नया मसला खड़ा हो गया है कि हिंदू पंडितों को वहाँ की डोमिसाइल्स दिए जा रहे हैं, बांटे जा रहे हैं, वहाँ की रेजिडेंस बांटी जा रही है, और मुसलमानों को वैसे ही ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। यासीन मलिक, खुर्रम परवेज़ जैसे लोगों को तिहाड़ जेल के अंदर बंद किया हुआ है। तो यहाँ तो डेमोग्राफिक चेंजेस लाने की कोशिश कर रही हैं, कर रहा है भारत का स्टेट, और ये चाह रहा है कि अगर प्लेबिसाइट तक जाना भी पड़े इंटरनेशनल अंडर इंटरनेशनल प्रेशर, तब भी वो मौका फराहम ना किया जा सके मुसलमानों को उधर के, कि वो कश्मीर के बारे में अपना वाकई में हक इस्तेमाल कर सकें। इस बारे में किस तरीके से इंटरनेशनली हम इस बात को उजागर करा सकते हैं? बिल्कुल आपकी बात सही है कि इंडियन गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त पूरी कोशिश कर रही है
کہ وہاں ڈیموگرافی چینج کی جائے. 3 ملین سے زیادہ اس وقت ڈومیسائل جو ہے نان کشمیریز کو دیے جا چکے ہیں. لیکن جس طریقے سے اس سے پہلے بھارت نے اپنی میکسیمم طاقت استعمال کر کے وہ اس تحریک کو ختم نہیں کر سکا, وہ ڈیموگرافی چینج کرنے کی جو ان کی خواہش ہے انشاءاللہ اس میں بھی وہ کامیاب نہیں ہوں گے, کیونکہ ہم عالمی برادری کو بتا رہے ہیں, ہم جو اکنامک پاورز ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں, ان کو بھی بتا رہے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے اور یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن کی بھی, جس میں یہ واضح طور پر ہے کہ پلیبیسائٹ سے پہلے کوئی بھی چینج وہاں نہیں آ سکتی جب تک پلیبیسائٹ نہیں ہوتا. تو یہ یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن کی بھی خلاف ورزی ہے. لیکن اس میں ہمیں اپنی جو تحریک ہے, اپنی جو اسٹرگل ہے, اس کو انٹرنیشنل فورم پہ اور زیادہ تیز کرنی پڑے گی. ہمیں رابطے بڑھانے ہوں گے تاکہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو جو ہے نا وہ ہائی لائٹ کرے اور انٹرنیشنل کمیونٹی اٹسیلف بھی جو ہے وہ اپنا ایک رول ادا کرتے ہوئے بھارتی سرکار کو بتائے کہ کس طریقے سے طاقت کے استعمال سے یا ڈیموکریسی چینج کر کے وہ کشمیر کے مسئلے کو کبھی حل نہیں کر سکتے. علی رضا سید صاحب, تھینک یو ویری مچ, بیسٹ آف لک ان دس نوبل کاز. کشمیریوں کے حق کی آواز بلند کرنے میں ہم بھی آپ کے ساتھ رہیں گے, سارے پاکستانی آپ کے ساتھ رہیں گے. کشمیر ناؤ نیڈس ٹو بی سین ایز اے فلیشنگ پوائنٹ فار 2 نیوکلیئر اسٹیٹس ایز ویل ایز اے گریو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس وائلیشن ایریا جو کہ انڈین illegally occupied کشمیر ہے. اسی کے ساتھ بریک کی طرف جائیں گے اور بات کرنا شروع کریں گے پاکستان کی سیاست کی. کیا ہو رہا ہے آفٹر بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. بریک پہ جانے سے پہلے کشمیر اور اب ذرا اپنی سیاست کی طرف واپس آتے ہیں. طاہرہ اورنگزیب صاحبہ, سب سے پہلے میں آپ کے سامنے کچھ خبروں کی بمبارڈمنٹ ہوئی ہے آج, اور پی ایم ایل این کے حوالے سے زیادہ خبریں ہیں, تو میں ذرا آپ کے سامنے تینوں خبریں رکھ دیتی ہوں. مجھے ذرا بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے. ایک تو میاں نواز شریف صاحب کیا واپس آ رہے ہیں سپٹمبر کے میڈ کے اندر پاکستان, کیا 21 سپتمبر ڈیٹ بتائی جا رہی ہے جو وہ درست ہے. شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں لندن. اگر میاں نواز شریف صاحب واپس ہی آ رہے ہیں تو شہباز شریف صاحب لندن جا رہے ہیں تو ان کا ایجنڈا کیا ہے, what is going to happen. تیسرا یہ بتائیے گا کہ انتخابات اگر تو 3 مہینے کے اندر ہو جاتے ہیں تو کیا پاکستان مسلم لیگ نون تیار ہے, اور اگر 5 مہینے کے اندر ہیں تو کیا آپ لوگوں کو اتنی تیاری کا ٹائم چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نواز شریف صاحب کی آمد کی ڈیٹ ابھی کوئی کنفرم نہیں ہوئی. یہ پتہ ہمیں بھی ہے کہ سپٹمبر کے مڈ تک انشاءاللہ آئیں گے, اور شہباز شریف صاحب ابھی لندن پہنچے نہیں جائیں گے. اور جو الیکشنز کی آپ نے پوچھا تاریخ, ہم 3 دن میں بھی الیکشن ہو تو تیار بیٹھے ہیں. ہم بالکل تیار ہیں. صرف ہم ہی نہیں, پی ڈی ایم کی 13 جماعتیں جو ہمارے ساتھ کولیشن گورنمنٹ میں تھیں, ہر سیاسی جماعت الیکشن کے لیے بالکل تیار ہے. لیکن الیکشن تب ہوگا جب الیکشن کمیشن کروائے گا. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو نئی مردم شماری, نئے سینسس کے بعد جو الیکشن ہوگا, پھر حلقہ بندیاں نہیں ہوں گی. پھر ان حلقہ بندیوں پہ اعتراضات بھی ظاہر ہے ہمیشہ آتے ہیں, پھر وہ سب سالو ہو جائے گا. میرا خیال یہ ہے کہ فیبرری مارچ تک الیکشن ہو جائیں گے. فیبرری مارچ تک کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ نہیں, ہم تو اکتوبر میں لینا چاہتے ہیں. مجھے کوئی اعتراض نہیں, کسی سیاسی جماعت کو, کسی کارکن کو اعتراض نہیں. لیکن رانا ثناء اللہ صاحب جب انٹیریئر منسٹر تھے تو کہا کرتے تھے کہ نہیں یہ تو ایسا تھوڑی ہوتا ہے, 3 مہینے کے اندر تو پاسبل ہی نہیں ہے, یہ تو جائے گا اگلے سال. نہیں, وہ یہ ہے ہی نہیں سال. دیکھیں, وہ یہ کہتے تھے, میں نے کبھی کہا. اور پہلی بات یہ ہے کہ جو نئی مردم شماری ہوئی ہے اور وہ نوجوان نسل جن کے ووٹ کا اندراج ہو گیا ہے, اب وہ الیکشن کمیشن کی یہ ہے ثوابدید کہ کب حلقہ بندیاں ہوتی ہیں, لیکن جلد سے جلد ہوں گی. اور یہ کام, میرا یہ خیال ہے کہ انشاءاللہ 3 ماہ میں نہیں تو 5 ماہ میں ضرور الیکشن ہو جائیں گے. اچھا شعیب شاہین صاحب, 3 ماہ نہیں تو 5 ماہ, 5 ماہ قبول ہے, آگے نہیں جائیں گے, اس سے زیادہ آگے نہیں جائیں گے, گارنٹی کے طور پہ لے لوں میں طاہرہ اورنگزیب صاحب آپ کی بات؟ انشاءاللہ میری
पक्की उम्मीद है। चले जी, 5 महीने की गारंटी मिल रही है शोएब शाहीन साहब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तब तक कानूनी पैराए में देखें अगर तो इतने सारे केसेस चल रहे हैं, इतने सारे, ऑब्वियसली चेयरमैन पीटीआई इस टाइम पर जेल में मौजूद है, वकला को भी नहीं अक्सर मिलने दिया जा रहा हो तो उनसे जेल के अंदर। आज भी बुशरा बीबी गई हैं लेकिन वकीलों को नहीं मिलने दिया गया। तो ऐसी सूरत हाल में क्या 5 महीने में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके ख्याल में तैयार हो सके कि ये कानूनी जितनी भी पेचीदगियाँ हैं इनको, इस गुत्थी को सुलझा सकेगी? लेकिन पहली बात तो ये है कि ये इनके हाथ में अब रहा क्या है। अब इनके कहने से कि ये 5 महीने होंगे या 5 साल बाद होंगे, इनके कहने और ना कहने से क्या फर्क पड़ेगा। इन्होंने तो बारूदी सुरंगें बिछानी थी, वो बिछा दी हैं। सीसीआई से जो एक अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन्होंने फैसला किया है उसकी वजह यह है कि पहली बात तो यह है कि 30 अप्रैल को मर्दमशुमारी ख़त्म हो गया था, उसका फाइनल नोटिफिकेशन आना था। ये नोटिफिकेशन इन्होंने मई के पहले हफ्ते कर देते, दूसरे तीसरे चौथे हफ्ते कर देते, जून में कर देते। कम से कम ये आज तक हल्का बंदियाँ अगर मुकम्मल होनी थी तो वो हो चुकी होती। तो अगले 60 डेज में इलेक्शन हो जाते हैं ऑन दी एक्सपायरी ऑफ द टर्म, और वो भी इन्होंने फ्रॉड किया 3 दिन पहले। गो के आईनी तौर पर इनके पास हक है कि वो कर सकते हैं। 3 दिन पहले असम्बली डिज़ोल्व करने की समरी भेज दी। जब पीटीआई के 2 सूबों में असम्बली डिज़ोल्यूशन की समरी गई जो कि आईनी तौर पर हो सकती थी, और उस पर तो इन्होंने शदीद एतराज़ात किए कि जी इन्होंने क्यों ऐसा किया। लेकिन आज जब एक ऑफिशियली इन्होंने किया और वो भी 3 दिन पहले, तो उससे ये ज़ाहिर होता है कि ये सिर्फ और सिर्फ 90 दिन नहीं चाहिए थे। इन्होंने अपने इक़्तिदार के इख्तिताम से चंद दिन पहले, जो कि 4-5 दिन पहले या 1 हफ्ता पहले, ये सीसीआई की मीटिंग करके वो बारूदी सुरंग बिछा दी ताकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पहले से कंप्रोमाइज्ड है। वो तो इलेक्शन से पहले ही भाग रहा है क्योंकि वो इलेक्शन नहीं होने देना चाहता। और इनकी अगर नीयतें साफ होती हैं और इनको पता होता है कि इलेक्शन जीत सकते हैं तो ये 60 डेज में इलेक्शन कराते, 90 डेज में इलेक्शन कराते, फिर ये इलेक्शन से ना भागते। मकसद इनका सिर्फ ये था कि इनको नज़र आ रहा था कि पाकिस्तान में कोई भी आप पोल उठा लें, इंटरनेशनल लेवल का पोल उठा लें, जो कि ये डिक्लेयर करते हैं कि इमरान खान और उसकी पीटीआई की जमात की पॉपुलैरिटी 80% और उससे ज्यादा है। ये अच्छा, वैसे ये पॉपुलैरिटी ना बड़ा स्वे करती है, कभी 70 होती है, कभी 71 होती है, आज आपने 80 बना दिया। मैं कहता हूँ आप उसको 70 समझ लें, उसको 60 समझ लें, उसको 80 समझ लें, उसको आप 50-51 समझ लें, तो इनके हाथ में तो नहीं है ना। अच्छा, सही, ये बात आपकी मेक्स कंप्लीट सेंस कि इनके हाथ में अब क्या है। रजा रूमी साहब, ताहिरा साहब ने कहा 5 एक बात कर लें, कंप्लीट कर आगे ले जाएं। देखिए 2 सूबे ऑलरेडी अनकॉन्स्टिट्यूशनल इन्होंने बिठाए हुए हैं। मेन पॉलिसी डिसीजंस करते हैं इलेक्टेड जो चीफ मिनिस्टर होते हैं। सीसीआई की मीटिंग ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी क्योंकि दोनों सूबों की रिप्रेजेंटेशन जो है उनको कोई अख्तियार नहीं था। एक तो ये है कि वो परमानेंट सीएम का ये काम है कि पॉलिसी डिसीजंस ले ख्वाजा आसिफ की जजमेंट की रोशनी में और आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक। दूसरी बात, उनको अदरवाइज भी 3 महीने के लिए थे, जो कि उनको आज 8वां महीना हो चुका है। तो इसलिए वो कंपोजिशन ही गलत है, वो फैसला ही गलत है। इनको इलेक्शन विद इन 90 डेज करने चाहिए। हम इसको चैलेंज करेंगे बिफोर द सुप्रीम कोर्ट। ठीक। अच्छा, ये चैलेंज कब करेंगे ये बता दीजिएगा जरा। ये जल्दी इंशाल्लाह, मतलब हम हफ्ते 2 हफ्ते के अंदर देखेंगे। इसी हफ्ते इंशाल्लाह। अच्छा, इसी हफ्ते ये एक नया पेंडोरास बॉक्स खुल जाएगा रजा रूमी साहब कि ये जो आईनी मुद्दत होती है केयर टेकर सेटअप की, वो एक तो पंजाब और केपीके के अंदर हम लोगों ने देखा किस तरीके से स्ट्रेच हुई, लेकिन अब की बार ये फेडरल गवर्नमेंट वाली जो केयर टेकर सेटअप है इसकी मुद्दत भी अच्छी खासी स्ट्रेच होते हुए नजर आएगी। ये एक फ्लड गेट तो नहीं खोल रही पाकिस्तान के अंदर? एक ही मौका चाहिए होता है कुछ गड़बड़ करने का, उसके बाद वो एक नॉर्म बन जाया करता। आपने बिल्कुल सही कहा अनिका, यही इस वक्त मसला है कि जो एक प्रेसिडेंट सेट हो गया है। जो भी हालात थे उस वक्त पंजाब असेंबली और केपी असेंबली तोड़ने के, और लेकिन सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला था उसकी पासदारी होनी चाहिए थी। बदकिस्मती से उस वक्त वो कंसेंसस नहीं हो सका। और अब जब आप एक बार एक रूल को या एक शिप को ओवरराइड करते हैं तो फिर आप एक दरवाजा खोल देते हैं। अभी देखिए ना, यही बात हो रही है कि अभी भी असेंबली टूट गई है, अब इंतखाबात ड्यू हैं नवंबर में, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि जी फरवरी में होंगे, मार्च में होंगे, आगे होंगे, ये होना है बाकी है, वो होना बाकी है। काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का इजलास बुलाया गया, वो उसके ऊपर भी बहुत जो है लोगों की मुख्तलिफ राय है, क्योंकि
مشترکہ مفادات کی کونسل میں 2 حکومتیں جو تھیں کے پی کی اور پنجاب کی، وہ منتخب نہیں تھی، وہ نگران وزرائے اعلیٰ نے بیٹھ کر وہ اس میں شرکت کی. اب یہ ساری معاملات جو ہیں یہ دوبارہ سے کنٹروورسیز کھل رہی ہیں، اور یہ یقیناً انیکا سپریم کورٹ کے پاس جائیں گی. سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے الٹیمیٹلی وہی اس کو دیکھے گی. اب یہ والے چیف جسٹس یا آنے والے چیف جسٹس جو ہیں وہی دیکھیں گے اور وہی اس کی توثیق کریں گے یا اجازت نہیں دیں گے. میری ذاتی رائے تو یہ ہے کہ آپ کو 90 دن کا جو آئین میں لکھا ہے اس پر عمل ہونا چاہیے، چاہے وہ پسند ہو یا نہ پسند ہو. آئین ایک مستقل ڈاکیومنٹ ہے، ایک عوام کی ول کی عکاس ہے. اس کو بار بار ادھر ادھر کرنا ملک کے لیے اچھا نہیں ہوتا. دیکھیے نا آج جو پاکستان کے حالات بن گئے ہیں، ابھی یہ نئی نگران گورنمنٹ آئی ہے اور اس سے پہلے جو قانون سازی کی گئی ہے اسمبلیوں میں، سینٹ میں، اس کے علاوہ جو یہ پکڑ دھکڑ ہوئی ہے پی ٹی آئی کے کارکنوں کی، اور یہ اس سے ملک میں جمہوریت کو تقویت نہیں مل رہی بلکہ جمہوریت کا بوریا بستر گول ہو رہا ہے. ہمیں تشویش ہے اس بات کی. قطع ناظر کے وہ پی ٹی آئی کو بات پسند آئے یا نون لیگ کو پسند آئے کہ نہ آئے، وہ ہمارا کنسرن نہیں ہے. ہمارا کنسرن تو یہ کہ اس ملک میں جمہوریت، شخصی اور شہری آزادیاں اور رول آف لا وہ ڈیمیج نہ ہو. خان صاحب نے جو بھی غلطیاں کی ہوں، ان کی پارٹی نے جو بھی مے 9 کو غلطیاں کی ہیں یا نہیں ہیں، وہ اس کے اوپر بھی کوئی آزادانہ انکوائری نہیں ہوئی، کوئی کمیشن نہیں بنا. صرف ایک نیریٹو ہی بن چکا ہے کہ 9 مئی کو فوج پہ حملہ ہوا اور اس کے رسپانس میں ریاست نے کریک ڈاؤن کیا ہے. دیکھیں نا یہ سارے معاملات جو ہیں اس وقت بہت تشویشناک ہیں انیکا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت سیاسی پارٹیوں کے اوپر اور بھی ذمہ داری آتی ہے. اور رضا صاحب انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ جتنی ذمہ داری آتی ہے وہ اتنا ہی ذمہ داریوں سے بھاگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، انسٹیڈ آف یہ کہ مل کر بیٹھ کر کوئی سولوشن نکالیں، کہیں ادھر ادھر دیکھا جا رہا ہے. لیکن طاہرہ اورنگزیب صاحب بیفور آئی گو ٹوورڈز دا بریک اور پھر ہم اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جائیں، ایک بات تو طے ہے کہ جب انتخابات لیٹ ہوتے ہیں یا کسی بھی طریقے سے، کیونکہ آبویسلی ہے تو الیکشن کمیشن پاکستان نے کرنا، لیکن ابھی سی سی آئی کی بات ہو رہی ہے اینڈ دیٹ از ویری جینوئن کہ سٹارٹ تو وہیں سے ہوا جہاں آپ لوگوں نے کہنا شروع کر دیا تھا، آپ کی جماعت نے، آپ کی حکومت جو اس سے پہلے تھی نگراں حکومت سے، کہ نہیں ہوگا ٹائم کے اوپر، انتخاب تو ہو ہی نہیں سکتے، پاسبل ہی نہیں ہے، سینسس ہی نہیں ہے. یہ بھی پی ٹی آئی کے اوپر آپ لوگوں نے ڈالا کہ ان کو پہلے کام کر لینا چاہیے تھا. اب یہ ایک فلڈ گیٹ کھولے گا. آج اس کے ریسیونگ اینڈ پہ پی ٹی آئی ہے، کل کو اس کے ریسیونگ اینڈ پہ پی ایم ایل این بھی ہو سکتی ہے اور رہی ہے ماضی کے اندر. تو اس کو فکس تو کرنا پڑے گا. سیاستدانوں کو یہ بات کب سمجھ آئے گی؟ نہیں، ہم تو چاہتے ہیں، ہم صرف پی ایم ایل این نہیں چاہتی، پیپلز پارٹی دیگر تمام سیاسی جماعتیں چاہتی ہیں کہ الیکشن 90 دن کے اندر ہو، جو آئینی طریقہ ہے. لیکن میں ایز اے سیاسی ورکر یہ سمجھتی ہوں کہ الیکشن کمیشن تبھی الیکشن کروائے گا جب تمام حلقہ بندیاں ہو جائیں گی. اگر وہ ایک مہینے میں ہو جائے کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے. اچھا اگر ایک مہینے میں ہو سکتی ہے تو 5 مہینے تک جانے کا کیا؟ نہیں، میں نے تو آپ کو لگتا ہے 1 مہینہ تک ہو سکتی ہے؟ نہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ الیکشن کمیشن کی ایفیشنسی، ان کا عملہ، ان کا یہ اپنا ایک ادارہ ہے، انڈیپینڈنٹ ادارہ. ایفیشنسی ہے یا ڈیفیشنسی ہے یہ بتا دیں. نہیں، ابھی تو وہ ایفیشنسی سے سارا کام کر رہے ہیں، تو میں ڈیفیشنسی نہیں کہوں گی. تو یہ اگر کر لیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں کہ 90 دن سے پہلے بھی الیکشن ہو جائے گا. چلیں مجھے بریک کی طرف جانے دیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، اس کے بعد پروگرام کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بریک پہ جانے سے پہلے کچھ ملکی سیاست، انتخابات میں کیا ہونا ہے اس ٹائم پر ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے تمام جو کردار ہیں، اس کا بیسک رسپانسبلٹی کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی ہوتی ہے انتخابات کروانا، صاف شفاف کروانا، اسٹیٹ مشینری الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ ساتھ مل کر ایزی سیل بنائے انتخابات کو کروانا. اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے اندر انوار الحق کاکڑ صاحب نے کہہ دیا ہے کہ ایک تو ملک کی معیشت کو دیکھتے ہوئے میرا پروٹوکول کم رکھا جائے، دوسرا کابینہ کو بھی چھوٹا رکھنے کی بات کر دی ہے انہوں نے، تیسرا بڑے بڑے نام آ رہے ہیں میرے سامنے، جلیل عباس جیلانی صاحب، شعیب صدل، احسن بھون، سرفراز بگٹی، ذوالفقار چیمہ، پھر محمد علی دورانی. یہ سارے نام بڑے امپورٹنٹ نام ہیں جو کہ ماضی کے اندر بھی ہمیں کسی نہ کسی امپورٹنٹ پوزیشن کے اوپر نظر آئے. اب کیئر ٹیکر سیٹ اپ کیا کرے گا؟ ہم ابھی تک یہ ڈسکس کر رہے تھے کہ ابھی تک
सियासत के अंदर इंतखाबात होंगे कब, केयर टेकर सेटअप कैसे इंश्योर करेगा जब तक, स्पेशली कंसिडरिंग कि उन पर ठप्पा लग चुका है एक के विदाउट पीटीआई's कंसेंट आए हैं। रजा रूमी साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, केयर टेकर सेटअप की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उस एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ मुल्की मईशत को देखते हुए, मुल्की माशी हालात को देखते हुए, और 230 के अंदर जो अमेंडमेंट हुई है सेक्शन 230 इलेक्शन कमीशन इलेक्शन एक्ट 2017 के अंदर, उसके बाद तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं, और अगर 3 महीने से आगे हो जाए तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी। केयर टेकर सेटअप इतना तगड़ा हो सकता है कि वो काम करे जो इलेक्टेड सेटअप ने करना होता है? जी बिल्कुल अनिका, देखिए यही आपने जो ये इस तरफ इशारा किया, मैंने पहले भी अर्ज किया था कि मसला ये है कि अब रूल्स ऑफ द गेम जो होते हैं, जो कि आईनी और कानूनी पोजीशन होती है, उससे रूगर्दानी हो चुकी है। और ये जो कानून में तब्दीलियों का मैंने इशारा किया, जिक्र किया, देखिए ये भी अजीबोगरीब बात है कि आप एक निगरान हुकूमत को एक इलेक्शंस के अलावा एक मैंडेट की दे दें, कानूनी तौर पे कवर दे दें कि वो और फैसले कर सके। अब लोग ये कयास आराई करें जी, वो मईशत को ठीक कर देंगे, वो निजकारी का अमल शुरू करेंगे, वो ये करेंगे, वो ये करेंगे। भाई क्यों करेंगे? 3 महीने में इलेक्शन करवाओ, मुल्क में अमन अमान लेकर आओ, सिक्योरिटी का बंदोबस्त करो, एक लेवल प्लेइंग फील्ड दें सब पार्टीज को, बेशमूल पीटीआई को। और जब तक मुनसिफाना इलेक्शन देखें, पाकिस्तान का क्राइसिस हमेशा से यही रहा है। 1960 की रिहाई हो, 70s हो, 80s हो, 90s हो, 2000 हो, 2010 की दिहाई हो, यही क्राइसिस रहा है कि इस मुल्क में इलेक्शन नहीं होते रहे। बार बार उनको रोका जाता, कभी इधर कभी उधर, कोई बहाना ये बहाना। अब ये है कि जी पहले इमरान खान का बंदोबस्त करना है, फिर इलेक्शन होगा। भाई कोई बंदोबस्त से कुछ नहीं होगा। हमने देखा है कि मियां साहब को आज से 5 साल पहले डिस्क्वालीफाई किया गया, उनको जेल भेज दिया गया, उनकी बेटी को जेल भेजा गया। मियां साहब सियासत में मौजूद हैं, ही इज कॉलिंग द शॉट्स। मुल्क इस वक्त देख रहा है जी वो कब आ रहे हैं वापस। उनके बड़ी नॉमिनेशंस उनके कहने पे होती हैं, पार्टी उनके मुताबिक चलती है। आप इस तरह सियासतदानों को बाहर नहीं कर सकते। और अब एक ही तरीका होता है, वो अवाम की अदालत होती है, वो इलेक्शन का मैदान होता है। अवाम आके वोट खिलाफ डालें, पार्टी को निकाल दें पावर से, ले आए उसको। ये जमहूरी तरीका है। ये हथकंडे जो है ना, एडमिनिस्ट्रेटिव और ये और वो, और ये 100 केस कर दो, 125 FIRs कर दो, ठीक है। अभी वक्ती तौर पे उनको साबिक चेयरमैन तरीके, साबिक वजीर आजम को बंद करने का एक मौका तो मिल जाएगा, लेकिन उससे कोई जमहूरियत की खिदमत नहीं हो रही। मैं सिर्फ इसलिए ये बार बार इसलिए बात दोहरा रहा हूँ कि ये जो फजा कायम हो रही है, बदकिस्मती से हमने माजी में देखा है, ये कहीं खुदा न खास्ता बाकी दीगर जमातों के खिलाफ भी इस्तेमाल ना हो जाए। हमने देखा ऐसे हुआ है पहले। यहाँ पर जब आप मैदान खुला छोड़ देते हैं तो फिर जो कुव्वतें, लेकिन रजा रूमी साहब, मैदान खुला छोड़ना एक बात अलग है, मैदान को खाली करके खुद से किसी को बुलाना वो बात अलग है। हमारी सियासी जमातें मैदान खुला छोड़ने से आगे निकल जाती हैं। जी बस हाँ, वही ना जी। तो वो मैदान, मेरे कहने का मकसद ये है कि फिर उसके बाद जो, अगर ये समझ रहे हैं ना बहुत सारे हमारे साबिक हुकूमत के जो मेंबर्स थे या उन पार्टियों में जो लोग थे, वो ये ज़रूरी नहीं है कि ये जो सब कुछ हो रहा है इसका फ़ायदा उनको होगा। इसके लिए हमेशा आपको जमहूरी मैदान में जिद्दोजहद करनी पड़ती है और सियासी कुव्वतों के साथ जो है वो डील करना पड़ता है। गैर सियासी कुव्वतों पे इन्हिसार जो है वो जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं होता। अच्छा शोएब शाहीन साहब, ये पहले तो बताएं, केयर टेकर सेटअप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मंजूर है? क्या ये ठीक है? क्योंकि नाम तो अच्छे हैं, मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखने वाले भी लोग हैं, ऐसे भी लोग हैं जो अपने फील्ड के अंदर महारत रखते हैं। देखिए, पहली बात तो ये है कि अभी तक तो खैर सिर्फ अनवार काकड़ साहब आए हैं, बाकी तो अभी किसी का कंफर्म नहीं हुआ कि कौन आ रहा है। जो नाम आ रहे हैं वो आपको वैसे अच्छे लग रहे हैं या नहीं लग रहे, यही बताते चलें। देखिए, पहली बात तो मैं अनवार काकड़ साहब के बारे में तो पहले पूछ लें, फिर आगे चलते हैं कि जो हो चुके हैं। देखें, सबसे पहला काम ये था कि अपोजिशन, ट्रू अपोजिशन से आपने कंसल्टेशन करना होता है। ये है स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। जब आपने अपॉइंटमेंट करनी है, वो तो आपने एक ही अपोजिशन है पीटीआई, उससे तो आपने रब्ता नहीं किया, और पीटीएम की सारी जमातों से सब ने आपस में रब्ता किया। क्योंकि अगर आप स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में जाते हैं तो जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो भी अपने जो एलाइज हैं, इत्तेहादी, उन सबसे मुशावरत करता है। उसने किया तो जो अपोजिशन है, एक्चुअल अपोजिशन, हालांकि जो राजा रियाज साहब हैं वो तो साहिल हैं नहीं, लेकिन एक्चुअल अपोजिशन जब असेंबली से निकल जाए शोएब शाहीन साहब, फिर तो वो आम आवाम बन जाते हैं ना।
سن لیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ اسمبلی میں ہونا یا نہ ہونا نہیں ہوتا. اپوزیشن سے مشاورت کا مطلب یہ ہوتا ہے, مثلا اپوزیشن لیڈر کوئی اور ہے, ایک اور پولیٹیکل پارٹی ہے جو اپوزیشن میں, آپ نے اس سے بھی رابطہ اس لیے کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے ایک کنسنسس ڈیولپ کرنا ہوتا ہے ایک امپارشل گورنمنٹ بنانے میں اور امپارشل پرائم منسٹر لانے میں. ایک منٹ, آئی ایم سوری, آئی ایم کٹنگ یو شارٹ. I need this to be clarified. شعیب شاہین صاحب, کیا آئین یہ الاؤ کرتا ہے کہ پارلیمنٹ سے باہر جو کوئی جماعت بیٹھی ہے تو اس کے ساتھ کسی طرح کی مشاورت کی جا سکے؟ مجھے پلیز enlighten me on this. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آئین جس چیز سے ممانعت نہیں کرتا, مجھے بتا دیں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر, اگر آئین کے ٹرو اسپرٹ میں جائیں, پرائم منسٹر اینڈ اپوزیشن لیڈر یہ ہوتے ہیں جنہوں نے کنسلٹ کرنا ہوتا ہے. پرائم منسٹر نے اپنے اتحادیوں سے مشاورت کی اور اپوزیشن لیڈر تو چونکہ سو کارڈ انہیں کے اپنی پارٹی کے سائل ہیں کہ مستقبل میں ان کو ایک ٹکٹ ملے گی, وہ سارے تو ہو گئے ایک سائڈ پہ. ٹرو انٹرپریشن آف دی کانسٹیٹیوشن یہ ہے کہ آپ نے اپوزیشن سے رابطہ کرنا ہوتا ہے. اپوزیشن انکلوڈز ایوری اپوزیشن پارٹی جو بھی اگر ہوگی, اور ہماری جو اپوزیشن اس میں اس وقت ہے وہ ایک ہی ہے, وہ پی ٹی آئی تھی, اور باقی تفصیلات کو جائے بغیر چلے وہ آگے. لیکن آنے کے بعد مجھے یہ بتا دیں, اب ان کا کردار, ان کی کارکردگی ثابت کرے گی کہ کیا یہ مستقبل میں محسن نقوی کی طرح فاشزم کو فروغ دیتے ہیں اور اپنے آپ کو سرنگوں سمجھ کرتے ہیں تاریخ کے دائرے میں, یا واقعی یا اس فاشسٹ حکومت جس سے ہماری جان چکی ہے ابھی پچھلے 16 مہینے میں, جنہوں نے ملک کی نہ صرف معیشت کا بیڑا غرق کر دیا, جبر اور خوف کی فضا پیدا کر دی, مسنگ پرسن سب سے زیادہ ہو گئے. یہاں تک آپ اندازہ لگائیں 13 اگست کی رات 14 اگست کو بھی جو پی ٹی آئی کے ورکر سے پورے پاکستان میں ان کے اوپر احتجاج ہوا. اچھا, ویسے میں نے ایسا کچھ نہیں دیکھا. میں I'll be honest with you, I was on Jinnah Avenue, Islam Abad. Everybody had different flags. لیکن maybe that's your experience. ہم یہ کہتے ہیں کہ اس وقت بھی جو نام آ رہے ہیں اس میں سے میجورٹی کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر سیاسی اور غیر آئینی لوگوں کی طرف رخ کرنے والے لوگ ہیں. ان کا سیاست سے ٹرو اسپرٹ جو اچھا, ویسے شعیب شاہین صاحب معذرت کے ساتھ, کون ہے جو آپ جن غیر جمہوری قوتوں کی بات کر رہے ہیں ان کی طرف رخ نہیں کرتا؟ اپنی پی ٹی آئی کی جو جماعت تھی اینڈ تک کہہ رہی تھی ہم آپ کو تا حیات جو ہے وہ ایکسٹینشن دینے کو تیار ہیں, تو یہ تو پھر ناانصافی ہو جائے گی نا. حکومت میں جب بھی سارے ہوتے ہیں تو سارے ادھر ہی رخ کرتے ہیں. یہ صفائی پروپیگنڈا کے کچھ نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف نے سیاست اور جمہوریت کی خاطر قربانیاں دی ہیں اور آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں. اور جو آج جبر اور خوف کی فضا انہوں نے کریٹ کی, انہوں نے 4 احتجاج کیے تھے. مجھے بتائیں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا کہ آپ آئیں. اس میں بلاول بھٹو بھی آیا, اس میں مریم نواز بھی آئی, اس میں فضل الرحمان نے 2 پروگرام کیے. کسی کو نہیں روکا گیا, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا کہ آپ آئیں. جو آج انہوں نے دھرنا دینے کا نہیں بولا تھا, اور سیکنڈلی وہ ڈی چوک تک نہیں آ رہے تھے. بٹ گاٹ یور پوائنٹ. 14 اگست کو یوم آزادی منانے کے لیے پی ٹی آئی کو اجازت دی. آئی گاٹ یور پوائنٹ. لیکن کل 13 اور 14 اگست پہ ایسا کچھ نہیں ہو رہا تھا. پی ٹی آئی کے جھنڈے لیے لوگ پھر رہے تھے, پاکستان کے جھنڈے لیے بھی لوگ پھر رہے تھے. میں نے ایسے پکڑ دھکڑ کوئی نہیں دیکھی. اسلام آباد کی حد تک اگر ہونا ہوتا سب سے پہلے اسلام آباد ہوتا. طاہرہ اورنگزیب صاحبہ, اب آپ کسی زمانے میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے لیے اگر پوچھ ہی لیتے, ہو سکتا ہے وہ یہی والے ناموں کے اوپر اتفاق کر لیتے, تو ایٹ لیسٹ یہ کنٹروورسی نہ ڈیولپ ہوتی کہ آپ نے ٹرو اپوزیشن سے بات نہیں کی, یا عوام کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت سے بات نہیں کی, یا پاپولر جماعت سے بات نہیں کی. پہلی بات تو یہ, میں اسے عوام کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت سمجھتی نہیں. صحیح. جس کا لیڈر اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب کو اسمبلی کے فلور پہ کہے, جب وہ اپوزیشن لیڈر کی سیٹ پہ بیٹھے تھے, ہم نے انہیں کہا کہ ہم معیشت کے لیے ایک چارٹر آف اکانومی آپس میں طے کرنا چاہتے ہیں, اپوزیشن اور گورنمنٹ مل کے ملک کو معاشی مشکلات سے نکالے. تو انہوں نے کھڑے ہو کے یہ کہا کہ میں تو شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر ہی نہیں مانتا, جس کو ساری جماعتوں نے ووٹ دے کر اپوزیشن لیڈر بنایا تھا. یہ اسمبلی کے فلور پہ عمران خان صاحب کے منہ کے الفاظ ہیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں وہاں موجود تھی. جب وہ ایک بندے کو جس کو اتنی جماعتیں ووٹ دے کر اپوزیشن لیڈر بنائیں اور سٹنگ پرائم منسٹر یہ کہے کہ میں تو ان کو اپوزیشن لیڈر مانتا نہیں, جس شخص کے پیچھے اتنی بڑی اکثریت تھی, تو یہ کیسے کہتے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی نمائندہ جماعت. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر ہمارے پاس اسمبلی میں موجود تھا, راجہ ریاض صاحب, جو آئینی اور قانونی طریقہ ہے,
जो पार्टियां असेंबली के अंदर होती हैं, अपोजिशन के अंदर होती हैं, उन्हीं से बातचीत की जाती है। ये पाकिस्तान के आइन में आप हमेशा देख लें, जो पार्टियां फ्लोर पे होंगी Makes sense। उनसे अच्छा ताहिरा होगी। साहब मुझे बताएं अभी और उनसे मुशावरत बीच हुई, में उनकी 3 मुलाकातें हुई प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से, दोनों ने अपने अपने नाम दिए। उसके बाद पीडीएम की तमाम जमातों के साथ जिस तरह से वज़ीर आज़म पाकिस्तान उन्हें लेके चले, एक घर में 4 अफराद एक बात पे मुत्तफिक नहीं होते, उन तमाम पार्टियों ने शहबाज शरीफ साहब को ये इख्तियार दिया नाम देने के बाद कि आपको ये हक हासिल है, हम आपको इख्तियार दे रहे हैं कि जिस नाम पे भी आप चाहें कंसेंसस कर अच्छा, सकते लेकिन ताहिरा औरंगजेब साहब बीच में ना एक खबर चली थी और वो खबर ये थी कि कुछ सियासी लोग भी काबीना का हिस्सा होंगे इस केयर टेकर सेटअप का। क्या पीएमएलएन के भी कोई उम्मीदवार हैं? नहीं, मुझे मेरे इल्म में ये कोई बात नहीं। इसहाकदार साहब फाइनेंस मिनिस्टर बन रहे हैं? नहीं, मेरे इल्म में तो ये बात है ही नहीं, मैं तो आपके मुंह से सुन रही हूँ, मुझे तो बिल्कुल नहीं पता। और दूसरी बात ये है कि जो पार्टी वक्त से पहले सूबाई असम्बलियाँ तोड़ के इस्तीफे दे के बाहर चली जाए, नेशनल असम्बली से रिज़ाइन दे के बाहर चली जाए, वो किस किस्म की अपोजिशन करेगी? अपोजिशन होती है हुकूमत के सामने डट जाने का नाम, जिस तरह हम डटे रहे। इस तरह अपोजिशन नहीं होती कि आप खेल खिलाड़ियाँ करें और इसे ऐसे करें। ये अल्लाह माफ़ करे जो कुछ इन्होंने किया, जो कुछ डायरियों से बीबी पिंकी की, बुशरा बीबी की डायरियों से जो अब पता लग रहा है, और अभी तो बहुत से केस हैं, अलकादर ट्रस्ट केस है, फॉरेन फंडिंग केस है, पता नहीं कि कौन कौन से केस हैं जो अभी ये जाने अदालतें जाने। चलो वो देखेंगे अदालतें क्या क्या। ताहिरा औरंगजेब साहब, आई एम सॉरी आई हैव टू कट यू शॉर्ट हियर, वक्त खत्म हो गया प्रोग्राम का। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द शो। ताहिरा औरंगजेब साहब, शोएब शाहीन साहब, रज़ा रूमी साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। इसी के साथ प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेकर जाते हैं। इंतखाबात गैर जानिबदार होने चाहिए, कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए, तभी मुल्क का सियासी सिस्टम आगे बढ़ सकता है और सियासतदानों को ये सबसे ज़्यादा समझने की ज़रूरत है। अनीका निसार को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।